अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैर वाफियत से होंगे। जब तक जिस्म में जान है फस्तायत के खिलाफ मज़ामत जारी रहेगी। आपको पता है कि आज मरकजी रुकन शूरा पीर सैयद सरवर शाह सैफी साहब की तरफ से एक वीडियो बयान जारी हुआ है, जिसमें जो 27वीं तरमीम मंजूर होने जा रही है उसके खिलाफ जो है उन्होंने बहुत खुलकर अपना मौक़िफ़ दिया। तो मैं उस पर बात ये करूंगा कि उस तरमीम के अंदर क्या है। अगर आपको नहीं पता तो मैं पूरा आपको तफसील के साथ बताता हूँ कि वो 27वीं तरमीम है क्या, और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और पीटीआई जो है इसकी बहुत मुखालफत कर रहे हैं। तो ये इसमें वजह क्या है। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि 27वीं गैर आइनी तरमीम जुल्म की नई रात का आगाज है। जमहूरियत के पर्दे में ये बादशाहत का निज़ाम है। मुल्क जमहूरी रहेगा लेकिन निज़ाम बादशाहत वाला चलेगा। पाकिस्तान की पार्लिमानी तारीख में एक और संगीन बाब रकम होने जा रहा है। हुकूमत ने जिस तरमीम को 27वीं तरमीम का नाम दिया है, दरअसल वो आईनी नहीं बल्कि गैर आईनी तरमीम है। इसके जरिए मुल्क में जमहूरियत की बुनियादों को कमजोर और ताकतवर तबके को कानून से बालातर करने की राह हमवार की जा रही है। ये तरमीम दरअसल इंसाफ के दरवाजे बंद करने और ताकतवरों को हमेशा के लिए कानून से आज़ाद करने की कोशिश है। पहले भी ताकतवरों को पकड़ा नहीं जाता, लेकिन ये तो बिल्कुल आज़ादी इसके बाद मिल जाएगी। उसके बाद ताकतवरों के लिए ताहयात इस्तिस्ना। इस मुजवजा में 27वीं तरमीम के मुताबिक अब फील्ड मार्शल, मार्शल ऑफ एयरफोर्स, एडमिरल ऑफ फ्लीट, वजीर आजम और सदर को ताहयात यानी जिंदगी भर मराहत, तनख्वाहें और अदालती मुकदमात से भी इस्तिस्ना होगी। उन पर कोई जिंदगी भर कोई भी मुकदमा नहीं चलाया जा सकेगा, ना ही उनके खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई हो सकेगी। यानी पूरी जिंदगी इन लोगों के खिलाफ कोई मुकदमा भी दर्ज नहीं करवा सकेगा। ये ओहदे रखने वाले अफराद अब जिंदगी भर किसी कानूनी एहतसाब या अदालत कार्रवाई से महफूज रहेंगे, चाहे वो अपने अख्तियारात गलत इस्तेमाल करें या अवामी मफादात के बरक्स इस्तेमाल करें। इनसे कोई पूछ गुछ भी नहीं कर सकता। इन्होंने अपने लिए ऐसा कानून बना लिया है जो उन्हें जिंदगी भर महफूज रखेगा, चाहे ये काले को सफेद लिख दें या सफेद को काला। अगर वो जुल्म करें, अवाम का हक खाएं या कानून को चाहे मट्टी में भी मिला दें, कोई अदालत, कोई इदारा, कोई कानून इन तक हाथ नहीं पहुंचा पाएगा। ये इश्क दरअसल ऐसा कानूनी हिसार है जो ताकतवरों को अवामी जवाबदेही से मुकम्मल तौर पर आज़ाद करता है। ये वही सोच है जो जमहूरियत को कमज़ोर और बादशाहत के निज़ाम को मजबूत करती है। आखिर ये कैसा इंसाफ है जहाँ अवाम भूख प्यास और गुर्बत से मरे, लेकिन हुक्मरानों और जर्नेलों को सारी जिंदगी आसाइशें, मराहत, गाड़ियां, बंगले और प्रोटोकॉल दिए जाएं। 27वीं आईनी तरमीम अदलिया की आज़ादी पर भी बहुत बड़ी कारी ज़रब है। अब सुप्रीम कोर्ट अज खुद नोटिस यानी सोमोटो का अख्तियार भी ख़त्म कर चुका है। यानी अगर जुल्म हो रहा हो, नाइंसाफी हो रही हो, सुप्रीम कोर्ट खुद से नोटिस भी नहीं ले सकेगी। इसके अलावा अगर जज या बड़े लोगों के खिलाफ कोई फैसला होगा तो उसे जबरदस्ती वफाकी आईनी अदालत में भेज दिया जाएगा। अब जज भी आजाद नहीं होगा, अदालत में उनकी मर्जी चलेगी, फैसला भी उनकी खुशनुदी से होगा। इंसाफ का तराजू मुकम्मल तौर पर ताकतवरों के हाथों में दे दिया जाएगा। अब अदलिया की आज़ादी सिर्फ और सिर्फ किताबों तक महदूद रह जाएगी। अमली तौर पर उनके हाथ में कुछ भी नहीं होगा, बल्कि अमली तौर पर जज हजरात उन्हें पॉलिसी मफादात किताबें तस्वुर करेंगे जो कि हुक्मरान तबका तय करेगा। ये आखिर जमहूरियत है या बादशाहत। जमहूरियत में असल ताकत अवाम के पास होती है, लेकिन इस तरमीम के बाद ताकत का मरकज सिर्फ चंद अफराद के हाथ में रह जाएगा। अदालतों की खुद मुख्तारी खत्म, एहतसाब का दरवाजा भी बंद और कानून का तवाजन भी बिल्कुल बिगड़ जाएगा। ये सूरत हाल जमहूरी रियासत की बजाय
بادشاہت کی شکل اختیار کر جائے گی، جہاں اقتدار ہی قانون بن جائے گا، کیونکہ یہ سب کچھ کسی جمہوری ملک میں نہیں ہوتا، جہاں ایک طبقہ قانون سے اوپر اور باقی سارے غلام ہوتے ہیں۔ یہ عوام کے لیے نہیں، اور نہ ہی عوام کے حق کے لیے ہے، بلکہ طاقتوروں کے مفادات کے لیے بنائی جا رہی ہے۔ یہ ترمیم ایسے وقت میں پیش کی جا رہی ہے جب ملک میں غربت، مہنگائی، بے روزگاری اور بھوک نے عوام کی زندگی اجیرن کر رکھی ہے۔ عام آدمی روٹی کو ترس رہا ہے، روزگار نہیں ہے، انصاف کہیں پر انہیں نہیں مل پا رہا، مگر ایوان اقتدار میں موجود طبقہ جو کہ سلیکٹڈ ہے، فارم 47 سے آیا گیا ہے، عوامی مینڈیٹ بھی انہوں نے نہیں لیا، زبردستی مسلط ہیں، اور پھر یہ جو ہے ایوان اقتدار میں اپنی مراعات اور تحفظ کے لیے قوانین بدلنے میں مصروف عمل ہیں۔ ان کو عوام کی کوئی فکر نہیں ہے۔ پہلے بھی پاکستان میں قانون ہمیشہ کمزور کے لیے سخت اور طاقتور کے لیے نرم ہی رہا ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، لیکن اب یہ مکمل طور پر آزاد ہو جائیں گے۔ اگر یہ ترمیم منظور ہو گئی تو پاکستان میں انصاف، احتساب اور جمہوریت کا وجود محض نام تک محدود رہ جائے گا۔ اب بھی عوام کے پاس وقت ہے۔ عوام، دانشور اور قانون دان اس سب پر آواز اٹھائیں، کیونکہ یہ ایک ترمیم نہیں بلکہ انصاف کے دروازے پر تالا لگانے کی تیاری ہے، اور عوام کے جو ہے حقوق کو سلب کرنے کی تیاری ہے۔ یہ ہے فارم 47 سے سلیکٹڈ حکومت عوام پر جو چاہے مظالم کرے، چاہے مریدکے میں بندے مار دے، یا پہلے 26 نومبر والا واقعہ آپ دیکھیں، انسانیت کا قتل عام۔ اور نہ ہی اب جو ہے اس ترمیم کے تحت نہ ہی جو ہے ثانیہ 26 نومبر پر اور نہ ہی ثانیہ مریدکے پر کوئی جوڈیشل کمیشن بنایا جائے گا۔ دوسری طرف دیکھیں تو آج سینیٹر مشتاق صاحب نے بیان دیا کہ تمام علماء نے اپنی اپنی مسجدیں کھلوا لیں، لیکن امیر المجاہدین، امیر اہل سنت علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی مسجد و مدرسہ ابھی تک سیل ہے۔ ان کا عرس بھی 19، 20 اور 21 نومبر کو منایا جاتا ہے، لیکن صرف اور صرف ایک ہفتہ بھی باقی نہیں ہے، لیکن پھر بھی ابھی تک مسجد جو ہے مدرسہ دونوں بند ہیں۔ دوسری طرف دیکھیں تو انہوں نے غازی علم الدین شہید کا عرس نہیں منانے دیا، 144 دفعہ جو ہے نافذ کیے رکھی، اور دوسری طرف خود جو ہے انتخابی جلسے بھی نون لیگ کر رہی ہے۔ اس کے بعد سکھوں کو پروٹوکول دیا جا رہا ہے سرکاری خرچے پر، ان پر پھول برسائے جا رہے ہیں، اپنی نیتی عوام پر گولیاں برسائی جا رہی ہیں، انصاف بھی نہیں دیا جا رہا۔ اب پھر عوام انصاف کی توقع کس سے رکھے؟ یہ ظالم جو ہے یہ خود کو فرعون سے بھی زیادہ جو ہے سمجھ بیٹھے ہیں بادشاہت پر، کہ ہمارے ہاتھ میں سب کچھ ہے، لیکن جس دن عدالت لگے گی تو اس دن تو پائی پائی کا حساب ان سے جو ہوگا۔ یہ جسم مٹی کے جانشیں ہیں، تمہارے قابو میں ہم نہیں ہیں، اب اس سے آگے حساب ہوگا، سوال ہوں گے، جواب ہوگا، وہ جس مشقت، وہ جس اذیت، وہ جتنی ذلت سے ہم نے کاٹی، اس کا پورا عذاب ہوگا۔ پھر اس پہ یوں ہے کہ تم ہو اپنے، تمہیں تو دورہ حساب ہوگا۔ حساب تھیسن، سوال تھیسن، مونجے موتے ملال تھیسن، سوچا ہوسن، خیال تھیسن، گنتریاں ساریاں زوال تھیسن۔ جیسے زمین کی وراثت نسلوں تک منتقل ہوتی ہے، ایسی ظلم کا قرض بھی نسلوں تک چلتا ہے۔ آپ کسی پر اس حد تک مظالم نہ اٹھائیں کہ اگلا مظلوم کچھ بول بھی نہ سکے۔ یہ کچھ عرصے تک تو ممکن ہے، لیکن ہمیشہ ممکن نہیں۔ خدا منصف ہے، اس کا نظام بھی کڑا ہے۔ یاد رکھو، جب پکڑ آئے گی تو زمین و آسمان کی حدوں میں تمہیں پناہ گاہ نہ ملے گی۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، مزید ویڈیوز کے لیے چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ تعالیٰ میرے شعروں کو ہمیشہ سلامت، شاد اور آباد رکھے۔ اللہ حافظ۔